बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे साथ हैं उसामा जमील, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, पाकिस्तान के बाहर गए हुए हैं, हॉलैंड गए हुए हैं, वहाँ पे अपनी जॉब करते हैं। इनसे हॉलैंड के बारे में पूछेंगे और पूछेंगे कि पाकिस्तान से किस तरह वहाँ पे गए और पाकिस्तानियों के लिए वहाँ पे क्या अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं। उसामा जमील, सबसे पहले हमें तो ये बताइए कि नीदरलैंड और हॉलैंड में क्या फ़र्क है। बेसिकली हॉलैंड जो था एक सब पार्ट था नीदरलैंड का, ठीक है। जो एम्स्टर्डम, रोटरडैम, ये वाला जो स्पेसिफिक एरिया है जो आजकल नॉर्थ हॉलैंड और साउथ हॉलैंड के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ये बेसिकली हॉलैंड की बाउंड्रीज थी। और जब वर्ल्ड वॉर के बाद जो इर्द गिर्द जो शहर थे या जो कुछ रियासतें थी या कुछ एरियाज थे, वो जब नीदरलैंड का पार्ट बने तो उस मर्जर के बाद इसको पूरे को नीदरलैंड का नाम दिया गया। और जो पुराना हॉलैंड था उसको इन्होंने दो सूबों में तकसीम किया गया, जो कि अब आजकल नॉर्थ हॉलैंड और साउथ हॉलैंड के नाम से जाना जाता है। लेकिन कुछ लोग इसको अभी भी हॉलैंड बोलते हैं, अच्छा। कुछ लोग अभी भी नीदरलैंड बोलते हैं। तो जब बोलते हैं लोगों को ये पता होता है कि एक ही मुल्क के दो नाम हैं। अच्छा, ये लोग बाहर से बहुत वहाँ पे जाते हैं और ये कई ममालिक के ऊपर ये काबज़ भी रहे हैं, उसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे। जिस तरह से लोग वहाँ पे जाते हैं, वहाँ पे मौके मुलाजमत के हैं, जॉब के हैं, तो क्या ये शुरू से अमीर मुल्क है? शुरू से आप इसे अमीर मुल्क नहीं कह सकते, क्योंकि वर्ल्ड वॉर के बाद इनके ऊपर काफ़ी मुश्किल वक्त आया। क्योंकि जब जर्मन्स ने बेसिकली जर्मन्स ने इनके ऊपर एक किस्म का कब्जा कर चुके थे और वबा में रिलीज़ हुए इनके इलाके। और इसके बाद इनके जो बुजुर्ग हैं वर्ल्ड वॉर के बाद, उन्होंने काफ़ी मुश्किल टाइम गुजारा है। उन्होंने काफ़ी कह लें कि पैसे बचाने वाली ज़िंदगी गुजारी, आलू खा खा के इन्होंने अच्छा। अपनी फाइनेंस को मजबूत किया, मतलब ज़्यादा अखराजात नहीं किए अपने। और शायद मेरा जो ज़ाती एक्सपीरियंस है वो शायद ये भी एक वजह है कि डच कौम जो है वो थोड़ी सी कंजूस भी है। अच्छा। इस वजह से, क्योंकि उनको कफ़ायत शारी की बहुत ज़्यादा आदत पड़ गई थी वर्ल्ड वॉर के बाद दोबारा खड़े होने के लिए, ठीक है। उसके अलावा दूसरा एलिमेंट ये था कि हॉलैंड के पास जो अभी भी एरिया है वो मोस्टली अंडर सी लेवल है। अच्छा। तकरीबन हॉलैंड का जो मेरे अंदाजे के मुताबिक 25 से 30% एरिया जो अभी लैंड वो यूज़ कर रहे हैं, जहाँ पे घर भी हैं, सब कुछ है, वो पहले पानी का समंदर का हिस्सा थे। और यहाँ पे रोज़ाना सैलाब और इस तरह के मामला थे और इनके लिए सर्वाइवल मुश्किल हो गया था। तो इन्होंने डैम्स बनाए और कनाल्स बनाई, जिसकी वजह से ये अभी जो है वो कुछ इन्होंने एरिया को अब बेसिकली बिल्ड किया अपने रहने के लिए। और जो कि ज़ाहिर बात है कि इनकी एक स्ट्रगल है इनके बड़ों की और वर्ल्ड वॉर के बाद की। अच्छा, तो आपकी एजुकेशन क्या है? मैंने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की हुई है पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से। तो हॉलैंड जाने का फ़ैसला किस बुनियाद पे किया? देखिए, मेरा बेसिकली क्योंकि मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ और पाकिस्तान में मैंने कोई 6-7 साल ऑलरेडी काम कर चुका था मैं, तो आपको पता है कि पाकिस्तान में करियर डेवलपमेंट एक टाइम के बाद रुक जाती है। या तो आप बिज़नेस की तरफ जाते हैं, जॉब्स अपॉर्चुनिटी उस तरह से आपको नहीं मिलती। और मेरा दूसरा ये भी गोल था कि मैं एक वेस्टर्न सोसाइटी में रहूँ, वहाँ पे जाके अपना आपको मज़ीद पॉलिश करूँ। ऑब्वियसली वहाँ पे नई टेक्नोलॉजीज़ और नए काम, वो लोग किस तरह काम करते हैं और वो लोग किस तरह आगे प्रोग्रेस कर रहे हैं, और ये मेरे लिए हमेशा से एक इंटरेस्टिंग पॉइंट था कि मैं उस सोसाइटी में रहूँ। और ऑब्वियसली पाकिस्तान अभी स्टिल अंडर डेवलपमेंट कंट्री है, तो मैं उस चीज़ से निकलना चाहता था कि कैसे हम तरक्की कर सकते हैं। अच्छा, मेरा सवाल तो ये है कि पाकिस्तान से वहाँ जाने के लिए किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन उससे पहले आप ये भी बता दीजिए कि जिन मकासद के लिए आप वहाँ पे गए थे वो हासिल हो गए। सच पूछें तो मैं अभी तक काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ। जो मेरे मकसद थे वो काफ़ी, मेरा ख्याल है ये मेरा अच्छा फैसला था। अभी तक तो मैं यही सोचता हूँ। हाँ, कुछ चीज़ें हैं, आप अपनी फैमिली कुछ मिस करते हैं, अपने दोस्त मिस करते हैं पाकिस्तान में, और ऑब्वियसली हमारे खाने पीने, बेसिकली हम लाहौर से हैं तो हमारे खाने पीने भी आपको पता है मशहूर हैं। तो इस तरह के मामला उधर बाहर से इतने पॉसिबल नहीं हो पाते। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप स्टिल मिस करते हैं। लेकिन अगर आप अपनी आम जिंदगी के मामलात को देखें, हर चीज़ एक प्रोसेस है, हर चीज़ एक बैलेंस्ड है। आपको किसी किस्म की कोई, बहुत रेयर है कि आपको रोज़ाना के मामलात में आपको मुश्किलें पेश आएँ।
نظام ان کا ٹھیک ہے. ہاں ہر چیز کا ایک پراپر پروسیس ہے, نظام ہے, اور آپ کو روز روز کی کوئی فکر نہیں ہوتی. جیسے پاکستان میں آپ کو روزانہ کوئی نہ کوئی فکر پڑی ہوتی ہے, آج یہ ہو گیا یہ ہو گیا, ادھر بھی ہوتا ہے لیکن ہر چیز کا ایک حل بھی موجود ہے. اچھا, جانا کتنا آسان ہے یا کتنا مشکل ہے وہاں؟ ہمارے لیے مشکل ہے کیونکہ ٹو بی آنیسٹ بینگ اے پاکستانی ہم نے اپنے پاسپورٹ کی عزت خود خراب کی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہماری کچھ لیبر یا کچھ لوگ ادھر جا کے جو ہیں وہ جیسے آپ کو بھی پتہ ہے کہ غائب ہو جاتے ہیں, اس طرح کے معاملات. آپ کس طرح چلے گئے تھے؟ میرا ایک اسٹرگل تھی. میں نے تقریباً 1 سال سے میں نے کوشش کی کہ میں ادھر جاب ڈھونڈ کے جاؤں. پہلے میرا پلان یہ تھا کہ میں جرمنی جاؤں, ٹھیک ہے. اس کے لیے میں کوشش کرتا رہا, پاکستان میں بیٹھا انٹرویو اپلائی کرتا رہا مختلف جابس کے لیے. میرے پاکستان میں تقریباً 1 سال میں کوئی 5 سے 6 انٹرویو ہوئے مختلف جرمن کمپنیز میں, لیکن وہاں پہ کہیں پہ بھی میرا پروسیس کمپلیٹ نہیں ہو پایا. پھر میں نے ہالینڈ میں بھی اپلائی کرنا شروع کیا کہ کیونکہ یہ بھی ایک یورپین ملک ہے, تو یہاں پہ میرا ایک اسٹارٹ اپ کمپنی میں انٹرویو ہوا. اور کیونکہ میرا ایکسپیرینس ہو گیا تھا, مجھے پتہ لگ گیا تھا کہ یورپین بندہ انسان میں کیا جج کرتا ہے, کس طرح سے انٹرویو لیتا ہے, کیونکہ یہاں کا پاکستان میں انٹرویو دینا اور وہاں میں انٹرویو دینے میں بہت فرق ہے. اور جو کہ میں نے ود دا پیریڈ آف ٹائم سیکھا انٹرویوز میں فیل ہو کے, ٹھیک ہے. اور الحمدللہ جب مجھے آفر آئی, یہ بھی اسی طرح ہی انٹرویو تھا جس طرح میں باقی کمپنیز میں دیتا تھا, تو الحمدللہ جب مجھے آفر آئی تو مجھے یقین نہیں آیا پہلے تو. پھر لیکن اوبویسلی سارے معاملات بڑے اچھے طریقے سے, ویزا پروسیسنگ اور ہر چیز, ایون کہ تب کووڈ چل رہا تھا, اتنے معاملات آسان نہیں تھے, تو لیکن سب کچھ بڑے اچھے طریقے سے مینیج ہوا. ویزا پروسیسنگ بھی بڑی ٹائملی ہو گئی اور سب کچھ, اور ود ان 1.5 مہینے کے اندر میں ادھر چلا. اچھا, وہاں پہ اگر ہم اپنے پاکستانی کی بات کریں تو کس شعبے سے ریلیٹڈ پاکستانیوں کے لیے وہاں اپرچونیٹیز ہیں؟ وہاں پہ اسپیشلی میں کہوں گا آئی ٹی, ہر شعبے کی وہاں پہ اپرچونیٹیز ہیں, لیکن آئی ٹی کی وہاں پہ اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہیں. میں آپ کو سمپل سے ایک مثال دیتا ہوں, کیونکہ میں نے پاکستانی مارکیٹ میں بھی چونکہ 6-7 سال آئی ٹی میں کام کیا ہے اور ادھر بھی کام کیا ہے, اور آپ کو لنکڈ ان جو کہ ایک پلیٹ فارم ہے جابس کا, وہ اس سے آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ مارکیٹ میں کتنی جابس ہیں اور کتنا ہے. اب میں جب پاکستان سے سرچ کرتا تھا جابس, مجھے وہاں کی کمپنیز ایون کہ انٹرویو بھی نہیں کرتی تھی, بہت ریئر تھا کہ کوئی آپ کا انٹرویو کر لیتا تھا. اور جب میں وہاں گیا ہوں تو ظاہری بات ہے میری لوکیشن چینج ہوئی. اب ان کو پتا ہے کہ ایک بندہ آلریڈی ادھر آ چکا ہے, اس کے لیے معاملات بہت آسان ہے اگر ایک بندہ پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے بجائے اس کے, ٹھیک ہے. تو وہاں پہ اگر میں جسٹ ایک رف اندازے کے مطابق کمپیریزن کروں, اگر پاکستان میں ایک ڈیولپر کی یا سافٹ ویئر انجینئر کی پوزیشن کے لیے ایک اپرچونٹی موجود ہے تو وہاں پہ 10 موجود ہیں, اتنا فرق ہے. اور وہاں پہ ان کو لوگ نہیں ملتے کام کرنے کے لیے. کیوں نہیں ملتے؟ وہاں پہ ایک تو ان کی آبادی کم ہے اپنی, اور سافٹ ویئر انجینئرنگ ایک ایسی چیز ہے کہ جو کہ کم لوگ اس میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ یہ بہت زیادہ مینٹل ایگزاسٹنگ فیلڈ ہے. تو وہ لوگ اوائڈ کرتے ہیں کہ ہم اتنا اپنا سر نہ کھپائیں ان چیزوں میں. لیکن آن دا ادر ہینڈ ان کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ مجھے کویشچن کریں گے کہ پھر وہ پاکستان سے اتنے بندے کیوں نہیں اٹھا لیتے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں بینگ اے پاکستانی ہماری گرومنگ نہیں ہوئی کہ سی وی کیسے بنانی ہے, کیسے انٹرویو میں بات کرنی ہے, کیسے کمیونیکیشن سٹائل کیا رکھنا ہے, کیونکہ ان کے لیے ٹیکنیکل ہونا اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ہمارے پروسیسز ایسے ہیں کہ بندہ ٹیکنیکلی ہلکا بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہمارے پروسیسز اس کو کام میں سکھا دیں گے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ بندہ ٹیم پلیئر ہے کہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ جو ہمارا آفس ہے, انوائرمنٹ ہے, وہ ایک فیملی ہے, اور فیملی میں اگر ایک بندہ غلط عادات والا آ گیا تو پوری فیملی خراب کرے گا. تو ان کی پرسنل سکلز, کمیونیکیشن سکلز, اس کو بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں. اور ٹو بی آنیسٹ انفارچونیٹلی ہمارے ہاں اس چیز کے بہت کم لوگ ہیں جو کہ جانتے ہیں کہ اچھے طریقے سے بات کیسے کرنی ہے, سی وی کیسے بنانی ہے. ہالینڈ کتنا خوبصورت ہے, نیدرلینڈ, ہالینڈ. ٹو بی آنیسٹ جب میں ادھر گیا تھا پہلی دفعہ تو مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کچھ آرٹیفیشل ہے, کہ اصل میں اتنی نیچرل بیوٹی ہے. ٹھیک ہے, پاکستان بھی اوبویسلی بہت زیادہ خوبصورت ہے, ہمارا نارتھ بہت خوبصورت ہے, لیکن وہاں پہ جا کے اتنی آپ کو صاف آسمان, اتنا صاف آپ سانس لیتے ہو کہ آپ کو لٹرلی فیلنگ آتی ہے کہ یہ کچھ انہوں نے ہوا میں جیسے ایئر کنڈیشنر لگایا ہوا ہے, اتنی صاف ہوا ہے. اور اوبویسلی گرینری بہت زیادہ ہے.
اور انہوں نے گرینری کے اوپر اتنا کہ وہ کام کرتے ہیں کہ آپ کی سوچ ہے. مثال کے طور پہ مجھے دوست نے ایک بتائی بات کہ اگر وہاں پہ کسی کنسٹرکشن کمپنی کو ایک درخت اتارنے کی مجبوراً ضرورت پڑ گئی ہے, ٹھیک ہے, تو وہ اس کو گورنمنٹ کی طرف سے اپروول لینا پڑتا ہے. اس اپروول میں اس کو کیا کرنا پڑتا ہے, اگر اس نے ایک درخت کاٹنا ہے تو وہ 10 درخت وہاں پہ کہیں اور پہ جا کے لگائے گا, اور وہ گورنمنٹ یا میونسپیلٹی بتائے گی کہ یہاں پہ تم 10 درخت لگا دو, پھر اس کو ایک درخت کاٹنے کی اجازت ہوگی. اچھا, پاکستان میں جس طریقے سے فراڈ ہو جاتے ہیں کوئی لین دین کے معاملے میں, کرائے کے معاملے میں, تو وہاں کوئی ایسا ہوتا ہے؟ وہاں پہ ایسا نہیں ہوتا ہے اوبویسلی, لیکن وہاں پہ لاز اتنے سخت ہیں کہ کوئی اس طرح کی حرکتیں کرتا نہیں ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہاں پہ پھر وہی بات ہے, قانون اتنا سخت ہے کہ اگر میں آپ کا یہ بال بھی کھینچوں گا نا تو آپ میرے خلاف جرمانہ دائر کر سکتے ہیں اور میں کیس ہار بھی جاؤں گا. اتنے سخت لاز ہیں, اور جب لاز امپلیمنٹ اتنے اسٹرانگلی ہوتے ہیں تو اوبویسلی سوسائٹی اب پہلے تو ڈرتی ہے اس طرح کے کام کرتے ہوئے, لیکن کرنے والے کر بھی جاتے ہیں. اچھا, وہ سٹیزن شپ کب دے دیتے ہیں؟ جو میرے علم کے مطابق ہے ان کا 5 سے 6 سال کا پروسیس ہے. آپ تو فیملی کے ساتھ گئے ہیں, تو فیملی کے ساتھ وہاں پہ کوئی مشکلات ہیں یا آسانیاں ہیں؟ ٹو بی آنیسٹ فیملی کے ساتھ آپ کو مشکلات آتی ہیں. میں پہلے اکیلا گیا تھا, میری فیملی میرے سے 2-3 مہینے بعد پہنچی تھی. وہ بھی میں نے خود پلان کیا تھا کہ جا کے میں سارے معاملات رہائش وغیرہ کے بندوبست وغیرہ سیٹل ڈاؤن کر لوں. تو یہ بہت مشکل مرحلہ تھا میرے لیے, کیونکہ وہاں پہ جا کے ہر چیز آپ نے زیرو سے سٹارٹ کرنا ہے. ایک بالکل نئی زندگی, کوئی ایسی چیز نہیں آپ پاکستان سے لے کے جا سکتے. گھر کا فرنیچر سے لے کر کوئی بھی چھوٹی چیز, ہر چیز آپ نے خریدنی ہے, بے شک سیکنڈ ہینڈ خریدنی ہے, جس طرح بھی معاملات. اور اوبیسلی وہاں پہ گھر کرائے پہ ڈھونڈنا بھی ایک بہت بڑی حیصل ہے. وہاں پہ گھر آپ کو اتنی جلدی کرائے پہ نہیں ملتے. اور دوسری مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ رینٹ بہت زیادہ ہے. اگر آپ, اور انہوں نے اپنا لائف سٹائل یا انہوں نے اپنی فائنینشیل سچویشن اس طرح سے مینیج کی ہوئی ہے کہ گھر کے دونوں افراد کمائیں تو معاملات بڑے اچھے چلتے ہیں. ایک فرد کے اوپر جو ہے وہ گھر کا کچن ہی چلتا ہے, یا آپ رینٹ ہی پے کرتے ہیں, بیسکس اپنی پوری کرتے ہیں. اچھا, کتنا بڑا یہ ملک ہے؟ ہمیں ایسے بتا دیجئے کہ جیسے یہاں سے کراچی چلے جائیں, پشاور چلے جائیں, یا پشاور سے کراچی چلے جائیں, اتنا بڑا ہے ملک؟ نہیں, جو ان کا جو آبادی ہے ان کی 2.25 کروڑ آبادی ہے, جو کہ لاہور کا صرف 1.5 گنا بنتی ہے. اور ان کے پاس جو لینڈ ہے, جو میرے رف اندازے کے مطابق ہے, تقریباً 70-65% آف دا پنجاب, اتنی لینڈ ہے ان کے پاس. لمبی سے لمبی ڈرائیو کتنے کلومیٹر کی بیسیکلی آسانی سے اندازہ ہو جائے؟ ہاں, بیسیکلی اگر آپ ایسٹ سے ویسٹ میں جائیں نیدرلینڈ کے تو 2-2.5 گھنٹے کی ڈرائیو ہے. اچھا, ٹھیک ہے. اور اگر آپ نارتھ سے ساؤتھ جائیں تو 3-3.25 گھنٹے کی ڈرائیو. اچھا, آپ ایمسٹرڈر میں رہتے ہیں یا کوئی قریب؟ میں انسکڈے میں رہتا ہوں. یہ بیسیکلی میں ایسٹ آف نیدرلینڈ رہتا ہوں. انسکڈے ایک چھوٹا سا ٹاؤن ہے. اچھا, یہ جرمنی سے 6 کلومیٹر اندر ہے. اچھا, ٹھیک ہے. میں وہاں پہ رہتا ہوں, اور اوبیسلی میرے گھر سے ایمسٹرڈیم جو ہے وہ 2 گھنٹے کی ٹرین یا ڈرائیو. مقامی لوگوں سے بھی آپ کو کوئی تعلق رہتا ہے؟ ہاں, مقامی, اب جہاں پہ میں جاب کرتا ہوں بیسیکلی پیور ڈچ کمپنی ہے. اچھا, ٹھیک ہے. اور کیا اسے کہتے ہیں, ظاہری بات ہے, کولیگس کے ساتھ اچھی کمیونیکیشن, ان سے کافی سیکھا اس ملک کے بارے میں کہ وہ لوگ کیا کرتے ہیں. اگر مجھے کوئی مسئلہ پڑتا تھا تو ان سے میں ڈسکس کرتا تھا کہ یہ ادھر کیسے کرتے ہیں. اوبیسلی انٹرنیٹ پہ سب کچھ اویلیبل ہے. اس کے علاوہ میں نے جم جوائن کیا ہوا ہے وہاں پہ, تو وہاں سے یہ ایک ون آف دا اپرچونیٹی ہے کہ نئے لوگوں سے ملاقات کرنا وہاں پہ. اور اچھا, وہاں پہ جو پرانے لوگ آپ کو ملے ان میں سے کوئی پاکستان کے بارے میں بات کرنے والا بندہ کوئی ملا, خصوصی طور پہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے بارے میں؟ مجھے یاد ہے کہ میں ایک دوست کے گھر گیا, وہاں پہ اس کے ڈچ ہاؤس میٹس بھی تھے. وہ اسٹوڈنٹ تھا وہاں پہ, اس کے ڈچ, ان سے بھی سلام دعا ہوئی. تو ایک دفعہ نا وہ وہاں پہ ایک لڑکا تھا, وہ اسی کمپنی میں کام کرتا تھا جہاں پہ ڈاکٹر عبدالقدیر کام کیا کرتے تھے, ایل میلو میں. ٹھیک ہے. اور اس نے مجھ سے پوچھا تم کہاں سے ہو, تو میں نے اسے بتایا کہ میں پاکستان سے ہوں. تو کہتا اچھا, تو تم وہاں سے ہو جہاں سے نا ایک جاسوس آیا تھا ہمارا نا ایٹمی پروگرام چرا کے لے گیا. اچھا, تو اس بارے میں میرے پاس کوئی خاص جواب نہیں تھا. وہ بالکل نان سینس تھا. جس نے کہا کہ جاسوس آیا پاکستان کو یہاں سے چرا کے لے گیا, وہاں پہ ہوا, جب میں مجھ سے بات کر دیتا ہوں, ہوا یہ تھا کہ
डॉक्टर कदीर खान ने किसी को लेटर लिख के कहा था कि 2 चीज़ें ये चाहिए, इनका वाकिफ़कार था वो, उसने लेटर आगे दे दिया। उस लेटर के ऊपर खान साहब पर यही मुकदमा हुआ कि ये चोरी करके ले गए, 4 साल सज़ा हो गई डॉक्टर खान साहब को। अदालत ने बुलाया इनको, लेकिन इधर से वारंट जो नहीं टाइम पे मिले, इधर से फिर एक वकील गया पाकिस्तान का, उसने वो केस लड़ा SM ज़फ़र। अच्छा। इसी जिस पे हमने YouTube चैनल पे ये लगाना है ना, उसका मैंने इंटरव्यू किया था। आपको मैं भेजूंगा। तो उन्होंने केस लड़ा, बड़े ज़बरदस्त तरीके से केस लड़ा और डॉक्टर खान साहब की वो सज़ा ख़त्म हो गई। अच्छा। इसके बाद वो चोरी वाली बात, टू बी ऑनेस्ट, जब उसने मुझे वो बात बोली तो मेरे पास कोई इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि मैं उसकी इस बात का क्या जवाब देता। अरे जिसने उसको सजा दी, जिसने डॉक्टर खान साहब को सजा दी थी वो खातून जज थी। उसके बाद उनका पूरा पैनल बैठा, उसने फैसला किया नहीं ये बिल्कुल चोरी वाली बात नहीं है, चोरी वाली बात वहीं पे ख़त्म हो गई। लेकिन वहाँ के लोग, वहाँ के जो मेरी समझ में बात आई, वहाँ के लोग स्टिल ये परसीव करते हैं, कुछ लोग हों, लेकिन मुझे एक क्वेश्चन हुआ जिसका मेरे पास कोई खास जवाब नहीं था, तो मैंने जवाब दे सकते हैं। मैं आपको वो वीडियो आपको भेज दूंगा, आप इंटरव्यू उनका सुन के ज़बरदस्त, हर बंदे को बल्कि इतना पता होना चाहिए कि डॉक्टर खान साहब के साथ उन्होंने क्या किया पाकिस्तान के लिए और उनके साथ क्या होता रहा। अभी तो वो इस दुनिया से चले गए हैं। अच्छा, चले आ जाते हैं, फिर हॉलैंड ही चलते हैं आपके साथ जी। तो सियाहत के लिए जो ऑब्वियसली सारी दुनिया के अंदर बड़ी मशहूर जगह है वो है एम्स्टर्डम, ठीक है। वो रेड स्ट्रीट लाइट, कोई क्या नाम है उसका? रेड लाइट डिस्ट्रिक्ट बोलते हैं उसको। डिस्ट्रिक्ट है या स्ट्रीट है? बेसिकली वो 2-3 गलियां हैं, लेकिन उसको रेड लाइट डिस्ट्रिक्ट बोलते हैं। तो बेसिकली मोस्टली लोगों ने इस बारे में इंटरनेट पे भी पढ़ा होगा वो क्या है। बेसिकली वो 2-3 गलियां हैं जहाँ पे प्रोस्टिट्यूशन जो है वो बहुत आम है, ठीक है। और नेदरलैंड में प्रोस्टिट्यूशन लीगल भी है। और वो बेसिकली उन्होंने टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए उन्होंने वो बनाई हुई है स्ट्रीट्स। लोग उधर आते हैं, जो भी कुछ लोग जस्ट देखने आते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है, देखने के लिए कि ये एक मशहूर जगह है, इसको सिर्फ देखेंगे यहाँ पे क्या है। और कुछ लोग जो है वो इससे बढ़कर जो भी उन्होंने अपने मामला कर रहे होते हैं वो करते हैं। अच्छा, वहाँ पे मौसम कितने हैं? हमारे यहाँ तो 4 मौसम हैं। मौसम उधर भी 4 ही हैं, लेकिन अगर आप डे लाइट का कंपैरिजन करें, समर वहाँ पे लंबा होता है, ठीक है। गर्मियों में रात को 10 बजे तक मगरिब होती है। अच्छा, पहाड़, समुद्र, सहरा, सारा कुछ नहीं, पहाड़ नहीं है उधर, ठीक है। और सहरा भी नहीं है, समंदर है जो कि क्योंकि ओशन लगता है उधर दिन हाग वाली साइड पे, एम्स्टर्डम वाली साइड पे। और आपका क्या क्वेश्चन था? फील्ड्स हैं, पहाड़ी इलाका नहीं है, लेकिन मोस्टली जो है लैंड सीधी है। अच्छा, आपने पाकिस्तान के भी बहुत ज़्यादा इलाके देखे हैं, मुझे पता है कि आप सैर जब भी आते हैं, इधर भी थे तो आप सैर के लिए जाते रहे हैं। तो सियाहत के हवाले से आप कैसे कंपैरिजन करेंगे उनका और पाकिस्तान का? सियाहत के हवाले से अगर आप मेरे से कंपैरिजन करें तो जो मुझे लगता है कि पाकिस्तान के पास ऑब्वियसली समंदर तो हमारे पास भी है, उनके पास भी है, ठीक है। और जो मुझे लगता है कि पाकिस्तान को यहाँ पे जो एज हासिल है वो है पहाड़ी इलाका जात। उनके पास पहाड़ी इलाका जात नहीं है, और उस तरह की उनके पास उनके लेक्स हैं, कुछ उन्होंने आर्टिफिशियल भी बनाई हुई हैं, ठीक है। सहरा नहीं है उनके पास, इस तरह के नहीं, जंगल भी हैं उनके, कुछ इस तरह के नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में जिस तरह की अगर आपको नॉर्दर्न एरियाज में ब्यूटी मिलती है ना, वो वाली उनके पास नहीं है। उसके लिए फिर आपको स्विट्जरलैंड जाना पड़ेगा। सही है। अच्छा, हम जब भी किसी से बात करते हैं तो टूरिज्म की बात ज़रूर करते हैं। तो पाकिस्तान में 4 मौसम हैं, फिर सारा कोई दरिया है, समंदर है, सहरा है, जंगलात हैं, क्या कुछ नहीं है। एक बंदा कह रहा था कि जो कोई सूरह रहमान में है वो पाकिस्तान में है, और वाकई ऐसा है कि बहुत कुछ पाकिस्तान में है टूरिज्म के लिए, टूरिस्टों के लिए। मतलब ऑब्वियसली अगर आप पाकिस्तान का मुकाबला करेंगे तो पाकिस्तान हर लिहाज से बैलेंस है, मौसमों के लिहाज से भी और डे लाइट के लिहाज से भी। यानी यहाँ पे गर्मियों में भी सूरज जो है वो एक खास लंबा दिन होता है, उससे ज़्यादा लंबा दिन नहीं होता। वहाँ पे सर्दियाँ और गर्मियाँ बैलेंस नहीं है। उनका मेन मसला ये है कि गर्मियों में सूरज जो है सुबह 4:30 बजे निकलेगा और रात को 10 बजे मगरिब होगी, रात छोटी है। और सर्दियों में सुबह 8 बजे सूरज निकलेगा, अंधेरा होता है 8 बजे। अच्छा। और 4 बजे फिर दोबारा अंधेरा हो जाएगा। उससे क्या होता है, आपकी साइकोलॉजिकल आप थोड़ा सा डिस्कम्फर्टेबल फील करते हो।
गर्मियों में दिन खत्म नहीं हो रहा है, ऐसे लगेगा कि क़यामत आने वाली है। सर्दियों में आपको दिन की रोशनी नहीं दिखने को इतनी अच्छा, वो मिलती है। टेम्परेचर ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पे कितना होता है? ज़्यादा से ज़्यादा गर्मियों में टेम्परेचर जो है वो 28-27 डिग्री, हद 30 डिग्री, अच्छा, वो भी किसी दिन ठीक पड़ है। जाए, वरना ऑन एवरेज 24-25 गर्मियों में रहता है। अच्छा, ठीक। और ठंडा मुल्क है। हाँ, ठंडा मिल गया। और सर्दियों में क्या उसे कहते हैं, इस साल अनएक्सपेक्टेडली उधर स्नोफॉल भी हुई, तो रियल फील -26 तक गया। ओए हो, अच्छा। ठीक है, जो कि मैंने देखा और बर्दाश्त भी किया। लेकिन ऑब्वियसली सेंट्रल हीटिंग है घरों में, तो वो सही है। आपको घर में तो इतनी ठंड नहीं लगती। लेकिन अच्छा, कितना अरसा हो गया वहाँ गए हुए आपको? मुझे 1 साल हो गया। अच्छा, वहाँ पे डच कितनी आपने सीख ली अभी तक? डच जो है वो मेरी कोशिश है कि मैं सीखूं। अभी थोड़ी बहुत मुझे आती है, स्टोर्स में जाके थैंक यू वगैरह कह लेता हूँ, अच्छा, या 1-2 लफ्ज़ बोल लेता हूँ, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, इस तरह की बातें बोल लेता हूँ, हाल चाल पूछ लेता हूँ। सही है। नाज़रीन, उसामा जमील पाकिस्तान आए हैं 1 साल के बाद, अभी चंद दिन में वापस जाने वाले हैं। जब फिर दोबारा आएंगे तो एक दफ़ा फिर इनका इंटरव्यू करेंगे। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए। फ़ी अमानिल्लाह।